अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि जल्द अज जल्द हमारी हर वीडियो आपको मिलती रहे। नाज़रीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं सूफ़ी जीएम खलील कादरी फिर आपकी खिदमत में एक नया मौजू लेकर हाजिर हुआ हूँ, जिस मौजू का उन्वान है सूरह फातिहा के असरार। इस सूरत का सबसे ज़्यादा मशहूर नाम सूरह फातिहा, फातिहुल किताब या अल फातिहा है। फातिहा इब्तिदा और शुरू को कहते हैं, चूँकि तरतीब ख़ती में ये सूरत कुरान मजीद की इब्तिदा में है, इसलिए इसका नाम फातिहा रखा गया है। फातिहा का मानी खोलने वाली के भी निकलते हैं, खुलने वाली या खुलने वाली, चूँकि ये सूरत कुरान मजीद के उलूम बेपाया की चाबी है, इसलिए भी इसे फातिहा कहा गया। इस सूरत के और भी कई नाम हैं, मसलन उम्मुल किताब और उम्मुल कुरान। चुनांचे बुखारी शरीफ में है, सूरह फातिहा का नाम उम्मुल कुरान इसलिए रखा गया है कि कुरान शरीफ की किताबत की इब्तिदा इसी से होती है और नमाज में क़िराअत भी इसी से शुरू होती है। उम्मुल कुरान इसे इसलिए भी कहते हैं कि ये कुरान की असल और जुमला मकासिद कुरान पर मुश्तमिल है। सारे कुरान शरीफ का खुलासा, या यूं कहिए कि सारा कुरान शरीफ इसी सूरह फातिहा की तफसीर है। इस सूरह शरीफा का नाम अल सबा अल मसानी भी है, यानी ऐसी 7 आयत जो बार बार दोहराई जाती है। चूंकि सूरह फातिहा की 7 आयत है और उसे नमाज की हर रकात में दोहराया जाता है, इसलिए खुद अल्लाह पाक ने कुरान शरीफ की आयत शरीफा वलक़द आयतनाका सबआ मिनल मसानी वल कुरानुल अज़ीम, सूरह हज 87 आयत नंबर में इसका नाम अल सबा अल मसानी और कुरानुल अज़ीम रखा गया है। इसका तर्जुमा है कि ऐ नबी, हमने आपको ऐसी सूरत दी है जिसमें 7 आयत है जो बार बार पढ़ी जाती है और जो अजमत व सवाब की बड़ाई के लिहाज से सारे कुरान शरीफ के बराबर है। चुनांचे इमाम राजी फरमाते हैं कि ये सूरह शरीफा जो है, तो इस सूरह शरीफा जिससे 10,000 मसाइल निकलते हैं, सूरह फातिहा वो सूरह है जिससे 10,000 मसाइल निकलते हैं, जिसका हवाला तफसीर कबीर। इस सूरह शरीफा का नाम अस्सलात भी है,
चुनाचे बरिवायत हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हदीस में मज़कूर है, अल्लाह पाक फरमाता है कि मैंने नमाज को अपने दरमियान और अपने बंदे के दरमियान निस्फन निस्फ तकसीम कर दिया है, यानी आधा आधा तकसीम कर दिया है। और मेरे बंदे को वो मिलेगा जो वो मांगेगा, जो उसने मांगा उसे जरूर मैं वो अता करूंगा। बस जब बंदा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन कहता है तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि मेरे बंदे ने मेरी तारीफ बयान की। और जब बंदा अर्रहमान रहीम कहता है, जवाब में अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि मेरे बंदे ने मेरी बड़ाई, मेरी सना बयान की। और जब बंदा मालिक यौमिद्दीन कहता है तो अल्लाह फरमाता है कि मेरे बंदे ने मेरी बड़ी शान बयान की। और जब बंदा इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन कहता है तो अल्लाह फरमाता है कि इस आयत का निस्फ मेरे लिए और निस्फ मेरे बंदे के लिए है, और जो मेरे बंदे ने मांगा बेशक वो उसे मिलेगा। आखिर तक इस हदीस में निहायत सराहत के साथ अस्सलात से सूरह फातिहा को मुराद लिया गया है, जिससे साफ साफ जाहिर है कि नमाज की मुकम्मल रूह सूरह फातिहा के अंदर पोशीदा है। एक रिवायत में आया है तो हुजूर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अर्श के खास खजाने से मुझे 4 चीजें मिली हैं और कोई चीज इस खजाने से किसी को नहीं मिली। अव्वल सूरह फातिहा, दुम आयतुल कुर्सी, सोम सूरह बकरा के आखिरी आयत, और चौथी चीज है सूरह कौसर। एक रिवायत में आया है कि सूरह फातिहा सवाब में 2/3 कुरान के बराबर है। सूफिया इकराम से मंकूल है कि जो कुछ पहले किताबों में था वो सब कलाम पाक में आ गया, और जो कुछ सूरह फातिहा में है वो बिस्मिल्लाह में आ गया, और जो बिस्मिल्लाह है वो उसके बे में आ गया। उसकी तशरीह बताते हैं कि हुर्फ बे के मानी उस जगह मिलाने के हैं, और मकसूद हर चीज से बंदे का अल्लाह तबारक व तआला के साथ मिला देना। बाद ने इससे आगे इजाफा किया है कि हुर्फ बे में जो कुछ है वो उसके नुक्ते में आ गया, यानी वहदानियत इस्तिलाह में नुक्ता उस चीज को कहते हैं जिसकी तकसीम ना हो सकती हो। जवाहरुल इशाक में है कि अलबा हुर्फुल अतसाल वत ज़मन इब्तिदाए अल मौजूदात बिल्लाह वल हादिसात मिनल्लाह, यानी हुर्फ बे अतसाल यानी हर इब्तिदा अल्लाह से है। इसका हदस
یا فنا ہو جانا بھی اللہ ہی کی طرف سے ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں حضرت علی کرم اللہ وجہہ کے ساتھ ایک رات صبح ہونے تک تھا۔ آپ مجھے بسم اللہ کے بے کی تشریح و تفصیل فرما رہے تھے۔ ان کے سامنے میں نے خود کو ایسا پایا جیسے سمندر کے سامنے سبوچا۔ اگر بسم اللہ کے بے کے نقطے کی جلالت آسمانوں یا زمینوں پر آ جائے تو یہ سب حال و کیفیت سے اسی وقت پگھل جائیں، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ لو انزلنا ھذا القرآن علی جبل لرأیتہ خاشعا متصدعا من خشیت اللہ۔ اگر ہم اس قرآن کو پہاڑ پر اتارتے تو تم دیکھ لیتے کہ یہ اللہ کی خشیت و ہیبت سے کانپ اٹھتے۔ حضرت شبلی رحمت اللہ علیہ سے لوگوں نے پوچھا کہ تم کون ہو؟ جواب میں کہا کہ انا نقطہ بائے بسم اللہ، یعنی میں بسم اللہ کے حرف بے کا نقطہ ہوں۔ حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے دریافت کیا کہ بایزید کون ہے؟ جواب میں کاغذ پر لکھ دیا بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور پوچھنے والے کے ہاتھ میں کاغذ دے دیا اور فرما دیا کہ بایزید یہ ہے، یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ، آپ سے منقول ہے کہ حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک کی ہر سورے کا ایک ایک نام مقرر کر رکھا ہے، مگر سورہ فاتحہ کے 7 نام رکھے ہیں۔ اول فاتحۃ القرآن، دوسرا نام سبع مثانی، تیسرا نام ام القرآن، چوتھا نام ام الکتاب، پانچواں نام سورہ مغفرت، چھٹا نام سورہ رحمت، ساتواں نام سورہ ثانیہ۔ اور سورہ میں 7 حروف نہیں آتے ہیں جو 7 بلاؤں سے نجات دلاتے ہیں۔ سورہ فاتحہ میں ایسے 7 حروف نہیں آتے جو 7 بلاؤں سے نجات دلاتے ہیں۔ پہلا، اس میں سے نہیں ہے، یہ صبور کا پہلا حرف ہے، صبور کے معنی ہلاکت کے ہیں۔ دوسرا جیم، یہ جہنم کا پہلا حرف ہے۔ تیسرا ذے، یہ زقوم کا پہلا حرف ہے۔ چوتھا شین، یہ شقاوت کا پہلا حرف ہے۔ نمبر 5 زوئیں، یہ ظلمت کا پہلا حرف ہے۔ نمبر 6 سے، یہ فراق کا پہلا حرف ہے۔ نمبر 7 خے، یہ خوار کا پہلا حرف ہے۔ اس سورہ میں 7 آیتیں ہیں اور انسان کے جسم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے 7 اعضائے رئیسہ تخلیق فرمائے ہیں۔ پس جو شخص اس سورہ کو پڑھتا رہے گا، اس کے 7 اعضاء جہنم کی آگ سے محفوظ رہیں گے۔ بعد ازاں حضرت خواجہ
غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ مشائخ طبقات اور اہل سلوک لکھتے ہیں کہ حق تعالی نے اس سورے میں 124 حروف رکھے ہیں اور 1,24,000 پیغمبر بھی نازل فرمائے ہیں، پس وہ آپس میں نسبت رکھتے ہیں۔ اس سورت کا پڑھنے والا اتنے ثواب کا مستحق ہے کہ 1,24,000 پیغمبروں کی عبادت سے اسے تشبیہ دی گئی ہے۔ اس سورت کی تشریح یوں بھی فرمائی گئی ہے کہ لفظ الحمد میں 5 حروف ہے اور اللہ تبارک و تعالی نے رات دن 5 وقتوں کی نماز فرض قرار دی ہے، پر جو بندہ اسے پڑھتا ہے اس کی 5 نمازوں میں جو کمی یا خامی رہتی ہے وہ بحکم خداوندی پوری ہو جاتی ہے۔ لفظ للہ میں 3 حرف ہے، 5 میں 3 ملانے سے 8 ہوتے ہیں، پس اللہ تبارک و تعالی اس سورت کے پڑھنے والے پر بہشت کے 8 دروازے کھول دے گا۔ لفظ رب العالمین میں 10 حرف ہیں، 8 میں 10 ملانے سے 18 ہوتے ہیں، اور اللہ نے 18,000 عالم پیدا فرمائے، پس جو شخص ان 18 حروفوں کو پڑھتا ہے اسے 18,000 عالم کا ثواب ملتا ہے۔ لفظ الرحمن میں 6 حروف ہیں، 18 میں 6 ملانے سے 24 ہوتے ہیں۔ حق تعالی نے دن رات میں 24 گھنٹے بنائے ہیں، 24 گھڑیاں بنائی ہیں، پس ان حرف کا پڑھنے والا رات دن کے گناہوں سے پاک ہو جائے گا۔ لفظ الرحیم میں 6 حرف ہیں، 6 اور 24 30 ہوتے ہیں۔ خدا عز و جل نے پل صراط کی راہ 30,000 برس کی رکھی ہے، پس ان حرف کا پڑھنے والا ایک ایک حرف کی برکت سے 1,000 برس کی راہ برق رفتاری سے طے کرے گا، یعنی بجلی کی رفتار کی طرف طے کرے گا۔ مالک یوم الدین میں 12 حرف ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سال میں 12 مہینے بنائے ہیں، پس ان 12 حرف کے پڑھنے والے کے سال بھر کے گناہ اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرمائے گا۔ 12 اور 30 مل کر 42 ہوتے ہیں۔ ایاک نعبد میں 8 حرف ہیں، 42 اور 8 50 ہوئے۔ قیامت کا ایک دن دنیا کے 50,000 برس کے برابر ہوگا، پر جو شخص ان 50 حرفوں کو پڑھتا رہے گا اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن اس کے ساتھ صدیقوں جیسا معاملہ کرے گا۔ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ میں 11 حرف ہیں، 50 میں 11 ملانے سے 61 ہوتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین و آسمان میں 61 دریا پیدا فرمائے ہیں، پر جو بندہ ان 61 حرف کی تلاوت کرتا ہے خداوند تعالیٰ اسے اتنا ثواب عطا فرمائے گا کہ جتنا ان دریاؤں کے پانی میں قطرے ہوں، اور اتنی ہی بدیاں اس کے نامہ اعمال سے مٹا دی جائے گی۔ اہدنا الصراط المستقیم میں 19 حرف ہیں، 19 میں 61 ملانے سے 80 ہوتے ہیں۔
शराब पीने का कुफारा 80 दुर्रे हैं। बस इन हुर्फ के पढ़ने वालों को अल्लाह तबारक व तआला शराब खोरी की लानत से बचाकर उस सजा से महफूज रखेगा। सिरातल्लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन में 44 हुर्फ़े हैं। 80 और 44 मिलकर 124 होते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने 1,24,000 पैगंबर भेजे हैं, जिनका फायदा ऊपर बयान किया जा चुका है। हजरत ख्वाजा गरीब नवाज सूरह फातिहा के असरार में यूं बयान फरमाते हैं। आप फरमाते हैं कि एक वाकया मैं बयान फरमाता हूं। आपने बयान फरमाया कि एक मर्तबा मैं हजरत उस्मान हारूनी रहमतुल्लाह अलैह के हमराह सफर में था। हम दरियाए दज्जला के किनारे पहुंचे। दरिया तोगयानी पर था और उस जगह कश्ती नहीं थी। सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मुझे फिक्र हुई। उसी वक्त हजरत उस्मान हारूनी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि ऐ मोइनुद्दीन, आंखें बंद करो। मैंने आंखें बंद की। थोड़ी देर बाद जब मैंने आंखें खोली तो मैं और मेरे पीर मुर्शिद यानी उस्मान हारूनी रहमतुल्लाह अलैह दरिया के उस पार थे। मैंने अर्ज किया कि हजरत, दरिया को कैसे उबूर किया? आपने इरशाद फरमाया कि 5 मर्तबा सूरह फातिहा पढ़कर कदम दरिया में रख दिया और हम लोग पार हो गए। बस हजरत ख्वाजा गरीब नवाज ने फरमाया कि जो शख्स सूरह फातिहा सिद्क दिल से किसी हाजत के लिए पढ़े और उसकी हाजत पूरी ना हो तो वो कयामत के दिन मेरा दामन पकड़े। लेकिन उसके असरार बयान फरमाते हुए गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह ने ये फरमाया कि सूरह फातिहा में 7 बुतों के नाम है। जब तक इन्हें जुदा करके नहीं पढ़ोगे इस सूरह फातिहा के फायदे से महरूम रहोगे। इन 7 बुतों के नाम ये हैं। पहला नाम दुलिल, दूसरा नाम हिरब, तीसरा नाम कियो, चौथा नाम कना, पांचवा नाम कनस, छठा नाम टाल, सातवां नाम बेअल। सूरह फातिहा के 7 बुतों के नाम निकालकर जो सूरह फातिहा पढ़ेगा, बेशक उसकी हाजत अगर पूरी ना हो तो गरीब नवाज फरमाते हैं कि वो कयामत के दिन मेरा दामन पकड़े। माशाअल्लाह।